बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि पूरे खिते के लिए, साउथ एशिया के लिए एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और बैकडोर डिप्लोमेसी जो है वो कामयाब हुई है और अमन की जानिब एक बड़ा कदम जो है वो बढ़ा है। उसकी डिटेल आपको बताता हूँ। इसके अलावा जुमेरात का दिन नून लीग पर कोई खासा ही मेहरबान है, उसकी क्या वजूहत हैं, उस हवाले से भी आपको आगाह करता हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं अमन की जानिब अहम कदम। जी हाँ, बिल्कुल, पाकिस्तान और भारत के दरमियान हॉटलाइन पर राब्ता हुआ है और जो ख़ास तौर पे कंट्रोल लाइन की सूरत हाल है उस पर बातचीत की गई है। जो जहाँ पे ख़ास तौर पे ये फेरिंग का सिलसिला होता था और दीगर जो सेक्टर थे वहाँ की जो सूरत हाल है उस पर भी बातचीत की गई है और इस बात पर इत्तेफाक का इजहार किया गया है कि कंट्रोल लाइन पर जो 2003 में मुआहदा हुआ था पाकिस्तान और भारत के दरमियान कि सीज फायर की वायलेशन नहीं की जाएगी, जो कि भारत की जानिब से मुसलसल की जा रही थी, उस हवाले से इत्तेफाक किया गया है कि कोई भी ऐसा वाकया जो है वो अब रूनुमा नहीं होगा और इस पर फौरी तौर पर अमल दरामद का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया है। जो रात गुजरी है यानी 24 और 25 फरवरी की जो दरमियानी रात है, उस रात से ही इस पर अमल दरामद शुरू किया गया है कि अब कंट्रोल लाइन पर कोई भी सीज फायर वायलेशन का जो सिलसिला है वो बिल्कुल नहीं होगा। ये न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि खिते के लिए बड़ी खबर है और इसमें जो असल चीज़ है वो ये देखने वाली है कि हॉटलाइन पे राब्ता जो है क्या भारत की जानिब से किया गया है, क्योंकि अगर पाकिस्तान ने ये राब्ता किया है तो फिर इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान तो शुरू से ही चाह रहा है कि वो इस खिते में अमन हो और अपनी कोशिश भी करता रहता है, बार बार जो है भारत को कहता भी रहता है, दुनिया को भी कहता रहता है। और ख़ास तौर पे अगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की बात करें तो हालिया जो उनका श्रीलंका का दौरा है तो वहाँ पर भी उन्होंने बात की कि जब वो इक़्तिदार में आए थे तो उन्होंने भारत से मुज़ाकरात की बात की थी कि आए मुज़ाकरात करें और हम मिलजुल कर इस खित्ते के जो सूरत हाल है उसको बेहतर करें और साथ ही साथ अपने मुल्क के अंदर जो गुर्बत है उसको ख़त्म करें। मगर भारत की जानिब से जवाब जो है मस्बत नहीं आता रहा। मगर कुछ अरसे से जो ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि ये चीज़ें चल रही थी, बैकडोर डिप्लोमेसी का इस्तेमाल भी किया जा रहा था कि किसी सूरत जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो टेंशन है इसको मज़ीद कम किया जाए, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल हैं वो भी इस बात का इशारा दे चुके थे कि कश्मीर के हवाले से भारत की अगर पॉलिसी जो है वो ना बदली गई तो फिर पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग का खतरा भी मौजूद है। और यही बात वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान भी कहते रहे हैं। इन सारी सूरत हाल को जो इंटरनेशनल कुव्वतें हैं वो भी मॉनिटर कर रही थी और अब जो है पहला जो पॉइंट है उसमें कामयाबी मिली है और इंटरनेशनल कुव्वतों ने भी अपना किरदार अदा किया है और पाकिस्तान तो हमेशा से हर वक्त रेडी रहता है अमन के लिए, प्यार के लिए, कि इस खित्ते में बिल्कुल अमन शांति हो और जो दोनों ममालिक के गरीब लोग हैं उनके लिए काम किया जा सके। तो उस हवाले से ये एक बड़ी अच्छी खबर है। हर पाकिस्तानी भी इस बात पे खुश है। पाकिस्तानी यही चाहता है कि जी हम भी किसी से लड़ना नहीं चाहते और अमन से रहना चाहते हैं। बट सवाल वही है कि जो कश्मीर है, कश्मीरी लोग हैं, उनके हवाले से भी इक़दाम किया जाए। तो कुछ इतलात ऐसी आ रही हैं कि कश्मीर के हवाले से भी बहुत जल्द मस्बत जो खबरें हैं वो भी आने वाली हैं। बैनुल-अक़वामी कुव्वतों ने यकीन दिलाया है कि उस हवाले से भी अहम जो इक़दाम है वो भी उठाया जाने वाला है। पिछले चंद दिनों से अगर देखें तो जो कश्मीरी रहनुमा हैं उन्होंने भी एक दफ़ा फिर इस बात का इशारा दिया है और कहा भी है कि पाकिस्तान और भारत कश्मीर के मामले पर मजाक करें तो इसका मतलब ये है कि बैकडोर जो है चैनल बहुत ज़्यादा एक्टिव हो चुका है और वो बार बार कोशिश कर रहा है कि
مذاکرات کے ذریعے ہی اس سارے معاملے کا حل نکالا جائے، اور پاکستان بھی یہی بات کرتا رہا ہے کہ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، وہ چاہے افغانستان کو ہی آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر بھی مذاکرات ہی کرنے پڑے ہیں، اور اسی صورت میں ہی امن کا جو سلسلہ ہے تھوڑا سا بھلے سے ہی لیکن وہ شروع ہو چکا ہے۔ تو یہ جو کوششیں ہیں جو کہ پاکستان کی جانب سے بھی تھیں، وہ جو ہے اس میں ایک اہم جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہی ہے۔ لیکن اس میں ایک اہم پوائنٹ یہ بھی ہے کہ اگر ہاٹ لائن پہ بھارت کی جانب سے رابطہ کیا گیا ہے تو یہ اس سے بھی بڑی خبر ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت نے بھی ریئلائز کر لیا ہے کہ نہیں، مذاکرات کے ذریعے ہی مسائل کا حل نکالا جائے، نہ کہ فوجی اس کا حل نکالا جائے، اور خاص طور پہ کنٹرول لائن کے اوپر جو سویلین ہیں، معصوم شہری ہیں، وہی نشانہ بنتے تھے۔ اور یہ بھی بتا چلوں کہ تقریباً 300 سے زائد جو پاکستانی ہیں 2003 سے اب تک اگر آپ دیکھیں تو اس میں وہ شہید ہوئے، ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ بھی زخمی ہوئے، کیونکہ یہ معاہدہ پہلے جو ہے وہ ہوا تھا 1987 سے یہ سلسلہ چل رہا تھا، اور پھر 2003 میں مشرف دور میں باقاعدہ سیز فائر معاہدہ ہوا تھا، مگر 2014 کے بعد اچانک سے اس میں تیزی آئی اور پھر بھارت مسلسل جو ہے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کرتا رہا۔ دوسری جو ناظرین خبر ہے وہ یہ ہے کہ جمعرات کا دن سب سے بڑی جو خبر نون لیگ کے لیے خوشی کے لیے بن کے آئی وہ یہ کہ ان کا جو مطالبہ تھا NA 75 ڈسکا میں پورے حلقے میں دوبارہ الیکشن کا، اور الیکشن کمیشن نے ان کی درخواست منظور کر لی ہے اور پورے حلقے میں انتخاب کرانے کا حکم دے دیا ہے۔ اگرچہ PTI کی جانب سے یہ درخواست کی گئی تھی کہ جن حلقوں پر انہیں اعتراض ہے ان میں ہی یہ اپنا الیکشن کروانا چاہتے ہیں تو ہم بھی تیار ہیں، یہاں تک کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے اپنے لوگوں کو ہدایت بھی کر دی تھی کہ درخواست جو ری الیکشن والی ہے اس حوالے سے وہ واپس لی جائے اور اس حلقے تک جو ہے بات کو مکمل کیا جائے، مگر نون لیگ کا اصرار تھا کہ نہیں، دوبارہ جو ہے یہ کام کیا جائے، یعنی پورے حلقے میں الیکشن کیے جائیں۔ اور ایک روز پہلے مریم نواز کی جانب سے دھمکیاں بھی دی گئیں، بادی نظر میں اداروں کو بھی دھمکیاں دی گئیں اور الیکشن کمیشن کو بھی۔ اب ایک تو یہ بھی ہے کہ کیا الیکشن کمیشن دباؤ میں آ گیا ہے یا اور کیا وجہ ہے کہ ایک دم جو یہ فیصلہ ہے، کیونکہ اعتراض تو صرف 20 حلقوں کا تھا بٹ پورے حلقے کا، لیکن جو فیصلہ آیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ کیونکہ فائرنگ ہوتی رہی ہے، امن و امان کی صورتحال خراب رہی ہے، اس لیے ووٹرز کو ان کا حق نہیں ملا اور جو ووٹ کاسٹ ہونے سے زیادہ وہ نہیں ہوئے، تو اس لیے دوبارہ سے الیکشن جو ہیں وہ کرائے جائیں۔ ساتھ ہی ساتھ حمزہ شہباز کے حوالے سے آپ کو پہلے ہی پتہ چل چکا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے ان کی جو ضمانت ہے وہ منظور ہو چکی ہے، اور آج جو ہے ان کی روکار بھی جاری کر دی گئی ہے، مچل کے جمع ہو گئے ہیں، وہ بھی باہر آ جائیں گے۔ تو نون لیگ کے لیے یہ دو جو چیزیں ہیں یہ بڑی یعنی مبارک ہیں، ان کے لیے خوشی کی خبر بن کر آئی ہیں کہ دو ان کے اہم جو مسئلے تھے وہ حل ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ NA 75 کے دوبارہ جو الیکشن ہونے ہیں اس میں کیا صورتحال بنتی ہے۔ یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ وہ حلقہ نون لیگ کا ہی ہے، اور پہلے بھی نون لیگ کے لوگ جیتے تھے اور اب بھی، بٹ اس میں PTI کے کچھ لوگ ہیں جن کی نااہلی کی وجہ سے بھی یہ مسائل سامنے آئے ہیں۔ حالیہ جو ایک ویڈیو سامنے آئی فردوس شکوان کی بھی دیکھ لیں، وہ بھی ویڈیو سامنے آئی، تو جو ریٹرننگ افسران کے بیانات تھے وہ بڑے مشکوک تھے، یہاں تک کہ جو اسپیشل برانچ ہے سیالکوٹ کی ان کا ذکر آ چکا ہے، DSP ہیں ذوالفقار ورک، ان کا ذکر آ چکا ہے کہ الیکشن سے 2 دن پہلے ہی ان کی وہاں پر تعیناتی ہوئی اور وہی بندے غائب کرتے رہے۔ تو اس قسم کے جو معاملات ہیں ان کو اب بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ ضمنی انتخاب ہے، اگر نون لیگ جیتی ہے شفاف الیکشن سے تو بالکل جیتنا چاہیے، اور اگر لوگ PTI کو ووٹ دیتے ہیں تو PTI کو ہی جیتنا چاہیے، اور تمام سیاسی جماعتوں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے تمام رزلٹ کو۔ تو ناظرین انشاءاللہ اگلی خبر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔